चैलेंज, हर्डल, मसाइल, प्रॉब्लम्स अपॉर्चुनिटी बन जाती है आपके लिए। ये सारी दुनिया के जितने मसाइल, आप एक छोटी सी मिसाल और लीजिए, ये कहीं पर एक दरिया गुजर रहा है और एक बस्ती उसके पार है जहां जाना है, सबके लिए वो एक हर्डल है, दरिया एक हर्डल है। लेकिन एक अल्लाह का बंदा वहां खड़े खड़े सोचता है कि ये तो एक बहुत बड़ा मौका है कि लोग अगर पार जाना चाहते हैं तो क्यों ना एक बिजनेस शुरू किया जाए और कश्ती बनाई जाए, और वो कश्ती बनाने के बाद लोगों को इस किनारे से उस किनारे तक लेकर जाए। वही हर्डल जो चंद लम्हे पहले हर्डल था कश्ती वाले के लिए, वो एक अपॉर्चुनिटी में कन्वर्ट हो गया, वो बिजनेस में कन्वर्ट हो गया। वही कश्ती वाला चंद दिन बाद सोचता है कि लोगों की तादाद तो लाइनें लगी होती हैं, इतनी बड़ी तादाद है लोगों की उस तरफ जाने वाली, तो क्यों ना ये मैं खुद चप्पू चलाता हूं, लोगों को लेकर जाता हूं, तो क्यों ना मैं बहुत से मल्ला रखूं और बहुत से मल्ला वो कश्तियां लेकर आए और वो मेरे अंडर में सुपरवाइजर बन जाऊं और सुपरवाइजर बन के उनको ये काम दूं और ये प्रॉपर एक शिपिंग की कंपनी बन जाए। वहीं पर एक लकड़ी का काम करने वाला जो कि शायद वो मंजी पीढ़ी ठुकालो तक ही लगा हुआ था, वो बैठ के सोचता है कि मंजी पीढ़ी जितनी बस्ती की ठुकनी थी ठुक गई, अब तो नया मौका है कश्ती बना के बेचने का। वो उसी दरिया को जो हर्डल था मल्ला के लिए वो एक अपॉर्चुनिटी और पूरा बिजनेस वेंचर और शिपिंग की कंपनी बना, वो लकड़ी का काम करने वाले के लिए क्या बन गया, एक नया बिजनेस वेंचर। वहीं पर एक सिविल इंजीनियर आता है और उसको कॉन्ट्रैक्ट मिलता है गवर्नमेंट की तरफ से कि पुल ही बना दो, ये कश्तियां भी चलेंगी, सामान इससे भी जाएगा, लेकिन पुल बन जाना चाहिए। पुल बन जाता है और वो ब्रिज के जरिए दुनिया इधर से उधर जाने लग पड़ती है। जिंदगी में ये मिसाल जो मैंने अब आपको दी है कि दरिया सामने और उससे कितनी अपॉर्चुनिटीज बनती हैं। कोई वहां पर मछेरा मछलियां पकड़ने लग पड़ता है, कोई वहां पर आता है वो एक छोटा सा रेस्टोरेंट बना रहता है किनारा के नाम में, कोई नाम रख लीजिए। अब एक हर्डल, एक चैलेंज, एक जगह कितने मौकों में कन्वर्ट हो रही है। और जरा सोचिए, मुल्क में बिजली चाहिए, वहां डैम लग जाता है, ठीक है जी। शायर आता है, वो गाने लिखता है पूरा, ठीक है कि नहीं, कि मैं दरिया के इस पार बैठ के तुझे याद कर रहा हूं, ऐसे ही होगा ना, गाना कोई इसी किस्म का होगा। और एक बार तो शादी कर ले, तुझे लग पता जाएगा, ना सिर्फ तुझे बल्कि मुझे भी लग पता जाएगा। शायरी करे, क्या ख्याल है जी। तो कोई रेस्क्यू वाले आ जाएंगे जी, कुछ लोग डूब जाते हैं, इनको बचाना चाहिए, इससे भी दिहाड़ी मिल जाती है, ठीक है। अब ये एक हर्डल, एक चैलेंज कितने लोगों के लिए अपॉर्चुनिटी बनता है। आप ये देखिए, पिछले साल कोविड आया है, कोविड ने सारी दुनिया को बदल के रख दिया है, लेकिन ये दुनिया का बदलना कुछ लोगों के लिए एक बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी थी। और बड़ी दुनिया अभी तक बैठी हुई है कि जी कोविड की वजह से हमारा काम जो है वो खत्म हो गया। आप सोचिए कि ये कोविड, ऑब्जर्व कीजिए किसके लिए अपॉर्चुनिटी है। मैं आपको गिनवाता हूं, ये कोविड जिन्होंने अपने बिजनेस ई कॉमर्स पे शिफ्ट किए थे उनके लिए अपॉर्चुनिटी। पाकिस्तान में, मैं अभी दुनिया की बात नहीं कर रहा, पाकिस्तान में ऐसे ब्रांड्स हैं, लेडीज के ब्रांड, ड्रेस के ब्रांड की सिर्फ बात करूं, जिनका कोविड से पहले जो पर मंथ पीस बिकता था, सूट बिकता था, वो था 30,000, 30,000 पीस पर मंथ। कोविड आया और इस वक्त उनकी जो ग्रोथ है उस कोविड और ऑनलाइन पे शिफ्ट होने की वजह से 1 लाख पीस पर मंथ बिक रहा है। ऐसे कितने बिजनेस हैं जिन्होंने जन्म लिया है ई कॉमर्स पे। नकामी कुछ सिखाने आती है, क्या जी, मिलके बोले जरा, नकामी कुछ सिखाने आती। नकामी में कोई ना कोई मैसेज जरूर होता है। मेरी जिंदगी की पहली तकरीर जो थी वो इतनी अच्छी नहीं होगी। गलत हो जाए सीखें, गलती को ढूंढें, अपनी गलती को माने। एक बात कहीं ना कहीं लिख के रख लीजिएगा, जो बंदा अपनी गलती को अंडरस्टैंड नहीं कर सकता वो कभी भी ग्रो नहीं कर सकता। आपको बड़े लोग फिक्स मिलेंगे, आप फिक्स माइंडसेट, क्यों, अंडरस्टैंड ही नहीं कर सकते गलती क्या है, होता क्या, ईगो आगे आ जाती। ईगो इतनी ताकतवर चीज है, इतनी खतरनाक चीज है कि ईगो बंदे को कहती तू बिल्कुल ठीक है, तू कैसे गलत हो सकता। और जब भी आप अपनी ईगो खत्म करते हैं, आपको पता लगता है कि मेरे अंदर गलती कहां कहां है, मेरे अंदर कमजोरी कहां कहां है, कहीं मैं अपने आप को ओवर एस्टिमेट तो नहीं कर बैठा, कहीं मेरी अपने बारे में गुमान कोई ऐसा तो नहीं है जो नहीं होना चाहिए। तो फिर क्या होता है, इसलिए अल्लाह को आजिज़ी पसंद है, इसलिए कहा जाता है कि झुके को फल लगता है, इसीलिए कहा जाता है कि सुराही जो होती है वो पैमाना भरने के लिए झुकती है, वैसे पैमाना नहीं भरता। आज तक तारीख निकाल के देख लीजिए, अपनी जिंदगी में मुड़ के देख लीजिए, आप उन लोगों की इज्जत ज्यादा देखेंगे जो हम्बल है। आप हर जिद्दी बंदा, हर अक्खड़ बंदा, हर इगोइस्टिक बंदा रुलता देखेंगे, चौराहों में लड़े होते हैं, तू गलती की थी, मैं नहीं की थी, मैं गड्डी नहीं मारी, तू गड्डी मारी। आम खानदानों में आपको जितने लोग इगोइस्टिक मिलेंगे, ग्रो करते नहीं मिलेंगे, प्रॉब्लम्स मिलेंगे। हम तो जितनी रिसर्च करते हैं ईगो की साइकोलॉजी पे, पता लगता है कि दुनिया में सबसे बड़ा प्रॉब्लम ना गुर्बत है, ना नौकरी है, ना पैसा है, ना बिजली है, सबसे बड़ा इंसानों का मसला ईगो है। और ईगो ही वो प्रॉब्लम है जिसकी वजह से बंदा सीखता नहीं है।
اس کو غلط فہمی ہوتی ہے, مجھے پہلے ہی پتا ہے. میں نے تو ایم فل کیا ہوا ہے, بے شک وہ ایم لکھ کے فل ہی کیا ہو. میں نے تو ماسٹرز کیا ہوا ہے, میں نے تو آئلٹس ٹوفل کیا ہوا ہے, میں تو بڑی چیز ہوں. اور بھائی اگر چیز ہو تو چیز زبان سے نہیں بتاتی, نتیجوں سے بتاتی ہے. کیا بولا؟ جو بڑی چیز ہوتا ہے, جو بڑا کمال ہوتا ہے, اس کے رزلٹس بولتے ہیں. دی ون اینڈ اونلی وے آپ کے پاس اپنا آپ ثابت کرنے کا, کر کے دکھانے کا صرف ایک ہی طریقہ ہے, وہ نتیجہ ہے. ایک پھٹا ہوتا ہے نا, لکڑ کا پھٹا, ٹکڑا اتنا سا, وہ پانی میں تیر رہا ہوتا ہے. کیل پھینک دے پانی میں ڈوب جاتا ہے. کیا وجہ ہے؟ اس کی ڈینسٹی, اس کی ڈینسٹی کا فرق ہے. وہی کیل اگر پھٹے میں لگ جاتا ہے تو وہ بھی تیرنے لگ پڑتا ہے, اس کمپنی کی وجہ سے. کمپنی کس کی ملتی ہے؟ کیونکہ لکڑی کی کمپنی, لکڑی ڈوبتی نہیں ہے, لوہا ڈوب جاتا ہے. لوہا لکڑی کی کمپنی میں آتا ہے تو کیا ہوتا ہے؟ ڈوبتا نہیں. کیا آپ کی زندگی میں ارد گرد ایسے لوگ ہیں جو آپ کے ساتھ کھڑے ہو جاتے ہیں, جو دعا دیتے ہیں؟ میں کہتا ہوں دوست وہ نہیں ہوتا جو کہ جی لگا رہا ہے, دوست وہ ہوتا ہے جو منع کرتا ہے یہ نہیں کرنا تم نے. دوست وہ ہوتا ہے جو ٹوکتا ہے آپ کو, غلط چیز پہ ٹوکتا ہے, غلط چیز پہ آپ کو کہتا ہے اس طرف نہیں جانا, تمہاری آخرت خراب ہو جائے گی, تمہاری زندگی خراب ہو جائے گی, تمہاری انرجی ضائع ہو جائے گی, تمہاری سوچ خراب ہو جائے گی. سو میرے بھائیوں اور بہنوں, میری گزارش ہے, مائنڈ سیٹ کے لیے کمپنی ڈھونڈیں. اینڈ I'm luckiest enough, ثاقب اظہر صاحب, مجھے بچپن سے شوق تھا, میں اپنے سے قابل لوگوں میں اٹھا بیٹھا کرتا. I was very young, میں نے اشفاق صاحب کو ڈھونڈا, ان کو سننا شروع کیا. I was very young, بڑے بڑے اس ملک کے نام, ابھی بھی میری جتنی کمپنی وزڈم فل لوگ ہیں, سارے ریٹائر لوگ ہیں, اور ان کی زندگی کے تجربات, مشاہدات سے ان کی کمپنی میں بیٹھ کے سیکھتا ہوں. تادیر سیکھ, چپ کر کے بیٹھ کے سیکھتا ہوں. کیا ہماری زندگی میں عقل والے, علم والے, فہم والے, تجربے والے لوگ ہیں؟ سر قدر دینی شروع کریں. استاد کلاس روم میں استاد نہیں ہوتا, استاد وہ ہوتا ہے جو زندگی کے معنی کو بدل دیتا ہے. استاد وہ ہوتا ہے جو سوچ کو بدل دیتا ہے. استاد وہ ہوتا ہے جو انسپریشن دیتا ہے آپ کو کہ یار میں کر سکتا ہوں, تم بھی کر سکتے ہو. استاد وہ ہوتا ہے جو یقین دلاتا ہے کہ اس زندگی کو معنی تم نے دینے ہیں, کامیاب تم نے ہو کے دکھانا. ایک بات یاد رکھیے گا, اس سوسائٹی میں بے شمار لوگ وہ آپ کو, آپ کے مائنڈ کو پوائزن کرنے کے لیے تیار ہے. واٹ از دی پوائزن؟ دی میننگ آف پوائزن از, وہ ڈی ٹریک کر کے خوش ہوتے, ڈی موٹیویٹ کر کے خوش ہوں گے. وہ ریئلٹی نہیں بتائیں گے, وہ چیز بتائیں گے جو ہے ہی نہیں. میری آپ سب سے گزارش ہے کہ مہربانی فرما کے آج سے نو کہنا سیکھیں. کیا بولا؟ نو. یار ایک ویگن چل رہی ہے, آپ سٹاپ پہ کھڑے ہیں, لیکن وہ وہاں جا رہی ہے جہاں آپ نے نہیں جانا. وہ کہتے ہیں جی آجو آجو, آپ کیا کہتے ہیں؟ نو. کیونکہ آپ نے وہاں جانا نہیں ہے. جس طرح ہم فزیکلی کسی کو نو کہتے ہیں, بڑے لوگ جو آپ کو بات کہہ رہے ہوتے ہیں اس کو بھی نو کہنا سیکھیں. کئی باتیں سننے والی بھی نہیں ہوتی. جو بندہ ڈاؤٹ دیتا ہے اس کو نو کہیں. جو بندہ شک میں ڈالتا ہے اس کو کیا کہیں؟ نو. جو بندہ آپ کی شخصیت میں ڈاؤٹ کرتا ہے, آپ کی اسٹرینتھ پہ ڈاؤٹ کرتا ہے, اس کو کیا کہیں؟ نو. سو دی موسٹ امپورٹنٹ تھنگ, اگر کامیاب ہونا ہے تو کامیاب ہونے کے لیے سب سے ضروری چیز کیا ہے کہ آپ میں نو کہنے کا ہوں. کتاب کا نام ہے لرن ٹو سے نو, ہاؤ ٹو سے نو. کتابیں گورے کی لکھی ہوئی, نہ کہنا سیکھیں. زندگی میں وہ لوگ کامیاب نہیں ہوتے جن کے بارے میں کہا جاتا ہے جنہیں لایا گلی وہ دن آلی چلی. یہ کوئی کامیابی والی بات نہیں. اہم یہ ہے کہ آپ معذرت کریں کہ یار یہ میرا راستہ نہیں ہے, یہ میری منزل نہیں ہے, یہ میرا ٹارگٹ نہیں ہے, یہ میرا ویژن نہیں ہے. تو آپ آج سے نہ کہنا ضرور سیکھیں کہ آپ اپنا وقت ضائع نہ کریں. آپ منفی لوگوں سے بچیں, آپ ٹائم ضائع کرنے والوں سے بچیں. آپ ان لوگوں سے بچیں جنہوں نے, حضرت علی کرم اللہ وجہہ کا بڑا خوبصورت جملہ ہے, آپ فرماتے ہیں کہ وہ دوست جس سے نہ دنیا کا فائدہ ہے نہ آخرت کا, وہ دشمن ہے. وہ دشمن ہے, نہ دنیا کا فائدہ نہ آخرت کا فائدہ. میں چاہوں گا یہ آج کا دن آپ کی زندگی کا ایک یادگار دن ہو, کیونکہ آپ نے اپنے آپ سے ایک وعدہ کیا کہ میں اللہ کی وہ مخلوق ہوں جس نے کامیاب ہوں. تو میری آپ کے لیے دعائیں ہیں, اللہ آپ کو ڈھیروں کامیابیاں عطا فرمائے.